नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मौजूद ख़ातिन हज़रात, आज से कुछ एक माह कबल मैंने सवाल व जवाब आज के एक सेशन में एक तफसीली गुफ्तगू की थी कि अमेरिका और मगरबी ताकतें एक बहुत खौफनाक किस्म का प्लान जो है वो पाकिस्तान के लिए बना चुकी हैं कि पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान को एक ऐसी जंग के अंदर झोंक दिया जाए जैसी जंग ईरान और इराक़ की जंग थी, जो कि सद्दाम हुसैन और आयतुल्लाह ख़ुमैनी के ज़माने में हुई थी। चूँकि एक तवील अरसे से शत्रुल अरब पर उनकी लड़ाई शुरू थी और अजम और अरब की लड़ाई थी, इसलिए उनके लिए ये जंग करना बहुत आसान भी हो चुका हुआ था। शायरान मुद्दतों ईरानी कौमियत का नारा लगाता था और सद्दाम हुसैन ने अरब नेशनलिज्म के ऊपर अपनी सारी की सारी इमारत उस्तवार किए हुए था। इसलिए वो जंग जो है वो चलती रही। और आपको इस बात पर हैरत होगी कि दो मुसलमान कौमों के दरमियान इस जंग के ऊपर आयतुल्लाह ख़ुमैनी ने इसे जहाद का फतवा नहीं दिया, क्योंकि बुनियादी तौर पर जब मुसलमान कौमें आपस में लड़ती हैं तो वो एक इलाकाई जंग तो हो सकती है, लेकिन जहाद फ़ी सबीलिल्लाह किसी तौर पर नहीं हो सकती। अगरचे कि पाकिस्तान से भी बेशुमार लोग वहाँ पर लड़ने गए थे और अरब से भी वहाँ लड़ने के लिए आए थे, लेकिन ये एक ऐसी जंग थी जिसको किसी किस्म की बेनतीजा जंग कहा जा सकता है। लेकिन दोनों मुल्कों में मुसलमानों का भी नुकसान हुआ और उनके वसाइल का भी नुकसान हुआ। ऐसी ही एक जंग पाकिस्तान के ऊपर मुसल्लत करने की प्लानिंग जो थी ये मुद्दतों से चली आ रही है, आज से नहीं, ये पाकिस्तान बनने से पहले से चली आ रही थी। और पाकिस्तान बनने से पहले अल्लामा इकबाल जो थे वो ख़ास तौर पे अफ़गानिस्तान के बारे में और पाकिस्तान की बनने वाले मुल्क के बारे में उनकी बसीरत कहती थी कि इस मुल्क जो जहाँ बन रहा है इसके तल्लुकात अफ़गानिस्तान के साथ बेहतर हों। इसीलिए उन्होंने एक मशहूर क़िता लिखा था कि आसिया यक पैकर आबो गिलस्त, कि एशिया जो है एक मिट्टी और पानी का एक पैकर है। मिलत अफ़गान दर पैकर दिलस्त, कौम अफ़गान की जो पैकर, इसके अंदर जो हैसियत है मिलत अफ़गान की, वो एक दिल की हैसियत रखती है। अस फसाद ऊ फसाद एशिया, अस कुशाद ऊ कुशाद एशिया। अगर वहाँ फसाद होगा तो पूरे एशिया में फसाद होगा, और अगर वहाँ पर कुशाद यानी अमन होगा तो पूरे एशिया में अमन होगा। ये ऐसा तसव्वुर है और ये ऐसा उसूल है और ये ऐसी बात है कि जिसको सदियों ने सच साबित किया है कि अफ़गानिस्तान का अमन जो है ये ईरान का भी अमन है, ये अफ़गानिस्तान का अमन जो है ये पाकिस्तान का भी अमन है, ये अफ़गानिस्तान का अमन ताजिकिस्तान, उज़्बेकिस्तान, किर्गिस्तान का भी अमन है। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता वक्त के साथ साथ पाकिस्तान को और अफ़गानिस्तान को क़याम पाकिस्तान के ज़माने से ही लड़ाया जा रहा था, क्योंकि बरास्ता रूस हिंदुस्तान ने वहाँ पर अपने पंजे गाड़ रखे थे और ख़ास तौर पे उस वक़्त की जो ज़ाहिर शाह की हुकूमत थी उसके तल्लुकात जो थे वहाँ बहुत मजबूत थे। और पाकिस्तान के जो उस वक़्त शुमाल मगरबी सरहदी इलाका था वहाँ पर एक सुर्खपोश हुकूमत जो थी कायम थी डॉक्टर ख़ान साहब की, जिसे कायद आज़म ने ख़त्म किया था। वो हुकूमत समझती थी कि हम अफ़गान जो हैं वो बिल्कुल अलहदा मिल्लत हैं और हमें बिल्कुल अलहदा रहना चाहिए। और वो पश्तूनिस्तान का एक मशहूर इशू जिसे पख्तूनिस्तान भी कहा जाता है, और फिर यही सूरत हाल बलूचिस्तान के अंदर भी थी कि खानफ कल्लात की जो लड़ाई हुई थी उसमें उनके भाई जो थे प्रिंस अब्दुल करीम वो भी बगावत करके अफ़गानिस्तान ही भागे थे। तो एक पाकिस्तान और इस ख़ित्ते के साथ अफ़गानिस्तान के ख़ित्ते के साथ एक लड़ाई जो थी इसको विरसे में दिया गया था। ये विरसा हमारा नहीं था, ये विरसा अंग्रेज़ का था, क्योंकि अंग्रेज़ ने ये जो ड्यूरेंट लाइन बनाई थी, ये ड्यूरेंट लाइन बुनियादी तौर पर अफ़गान हुकूमत जो थी उसके साथ लड़ाई के आखिर गंदमक जो है मादे के बाद बनाई थी, और उसके बता दिया था कि सामने जो है ये हमारा दुश्मन है, क्योंकि वो दुश्मन जो है वो रूस के साथ है और ये बीच में बफर एक स्टेट है जो कि चली आ रही है। तो हमने भी उसको विरसे में ले लिया उस लड़ाई को। हम भी समझते थे कि जो मंटगुमरी लाइन बना के चला गया हुआ है, कि जो इस वक्त जो डायर जो है वो दरबात से लेकर यहाँ तक वो लाइन बना के चला गया है, चूँकि हम भी उन्हीं छावनियों में आए हैं, हम भी उन्हीं इलाकों में आए हैं, हमने भी ये स्ट्रेटेजिक एरिया हायर किया है, तो हम भी इसको वही उसी को हम एक जंग समझते हैं। और हमेशा से हमारी और उनकी आपस में कभी दोस्ती और तल्लुकात की सूरत हाल नहीं हुई।
اس ڈیورنڈ لائن کے اوپر کبھی بھی 75 سالوں کے اندر کبھی بھی برجیاں نہیں لگ سکیں، سوائے 1996 میں جب کہ ملا عمر کی حکومت کابل میں اسٹیبلش ہوئی تھی، تو میں چاغی میں ڈپٹی کمشنر تھا، اور مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ سروے آف پاکستان کی ٹیمیں آئی تھیں اور انہوں نے باقاعدہ اس ڈیورنڈ لائن پر لائنیں لگائی تھیں۔ ہم نے 2 جنگیں جو ہیں اسی افغانستان کے علاقے کے اندر لڑی ہیں۔ پہلی جنگ ہم نے روس کے خلاف لڑی ہے، اور ہم نے ان کا ساتھ دیا ہے، افغان مجاہدین کا جو وہاں پر لڑ رہے تھے۔ پھر اس کے بعد دوسری جنگ ہم نے ان کے خلاف لڑی ہے، اور ہم نے امریکہ کا ساتھ دیا ہے۔ ہم اس وقت جس صورتحال کا شکار ہیں، وہ صورتحال امریکہ کی پیدا کرتا ہے۔ امریکہ نے اپنے جانے سے پہلے ایک ایسے گروہ کو ٹرینڈ کیا تھا جسے داعش کہتے ہیں، اور اس داعش کو ٹرینڈ کرنے میں امریکنز نے وہاں پر عراق میں بھی اور شام میں بھی حصہ لیا تھا، کیونکہ امریکنز کی وہاں پر شام میں پلاننگ یہ تھی کہ ہم ایک ایسی خلافت کے نام کے اوپر ایک موومنٹ اٹھائیں گے، اور اس کے ساتھ ہوگا یہ کہ ہم اس کی سیاست کا اعلان کریں گے، اور پوری دنیا سے جتنے لوگ بیچارے مسلمان سادہ لوگ جہاد کے نام پہ ہوں گے وہاں اکٹھے ہو جائیں گے، پھر ان کو ہم وہاں قتل کر دیں گے۔ یہی ہوا کہ جس وقت انہوں نے موصل فتح کیا تو 200 ٹینک چھوڑ کے چلے گئے تھے، وہ عراق کے امریکن افواج۔ ٹینک چھوڑ کے جانا تو کوئی تک ہی نہیں بنتا، یعنی آپ کلاشنکوفوں کے مقابلے میں ٹینک تو لے کے نکل سکتے تھے تاکہ ان کے ہاتھ میں آ جائیں، اور انہوں نے وہاں پر حکومت جو ہے اس کو کا اعلان کر دیا ابو بکر بغدادی نے، اور پھر 26 ممالک سے، یورپ کے 26 ممالک سے جہادی وہاں گئے، اور پھر ان کو وہ چن چن کے مار دیا گیا، لیکن کسی بھی داعش کے مین بڑے لیڈر کو نہیں مارا گیا۔ ابو بکر بغدادی کا بھی آج تک کچھ پتہ نہیں چلا کہ کہاں چلا گیا، اور ابھی بھی خبریں آتی ہیں کہیں پناہ لیے ہوئے۔ یہی کیفیت جو ہے اس وقت داعش کی پاکستان اور افغانستان کے اندر جانے سے پہلے تھی۔ ان کو جس قسم کا اسلحہ دے دیا گیا تھا وہ اسی کام کے لیے دیا گیا تھا کہ جب امریکن یہاں سے نکلیں تو افغانستان کے اندر بھی لڑائی ہو اور پاکستان کے اندر بھی لڑائی ہو۔ یہی وجہ ہے کہ جب سے امریکہ پاکستان سے گیا ہے، افغانستان سے گیا ہے، افغانستان میں بھی دھماکے شروع ہوئے ہیں اور پاکستان میں بھی دھماکے شروع ہوئے ہیں، اور سائملٹینیسلی شروع ہوئے۔ اب ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ ہم دونوں ممالک ساتھ بیٹھ کے اس سارے کے سارے مینس کو، اس لعنت کو ختم کرتے، لیکن چونکہ پاکستان کے اندر ایک کیفیت یہ ہے کہ ہم امریکہ کے کہنے کے اوپر ہے وہ کرنا ہے، اس لیے ہم نے یہ سمجھ لیا ہے کہ یہ سب کچھ افغانستان کی طرف سے ہو رہا ہے، ہمیں اپنے افغان بھائیوں کے ساتھ لڑنا ہے۔ یہ آج ہم بڑے عرصے کے بعد 9/11 والے اس پاکستان میں واپس آ گئے ہیں کہ جس پاکستان میں ہم نے امریکہ کے ساتھ مل کر ایک اعلان جنگ کیا تھا اپنے افغانستان کے بھائیوں کے ساتھ، اور امریکہ کی رپورٹ کہتی ہے کہ 3 کام ہم نے کیے تھے سب سے اہم جنہوں نے امریکہ کو فائدہ دیا۔ ایک تو 3 اڈے دیے تھے، ہم 57,000 امریکی جہاز یہاں سے اڑ کے وہاں گئے تھے، اور دوسرا انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہم نے 1,25,000 پاکستان کے فوجی افغان سرحد پر لگا دیے تھے، اس لیے جو بھی وہاں سے بھاگ کے آتا تھا ہم اسے پکڑ کے امریکہ کے حوالے کر دیتے تھے، اور تقریباً 600 کے قریب لوگ جو ہیں ہم نے پکڑ کے کچھ بگرام ایئرپورٹ پہ دے دیے، کچھ قندھار میں دے دیے، اور کچھ جو تھے وہ گوانتانامو بے میں چلے گئے۔ اس کے بعد ہم نے وہاں پر ایک ڈیورنڈ لائن کے ساتھ ساتھ ایک باؤنڈری جو ہے وہ فینس لگانے کی کوشش کی، اور اس فینس کو یہاں بہت مقدس سمجھا جاتا ہے۔ یہ فینس انگریز نے بھی نہیں لگائی تھی، کیونکہ انگریز کو اندازہ تھا کہ یہ فینس اس کے لیے ناممکنات میں سے۔ آج بھی جو لوگ ذرا سا بھی اس بارڈر کو جانتے ہیں، جنہوں نے رباط سے اس کا سفر شروع کیا ہے، اور رباط سے وہ ہیلمند کا پورا علاقہ عبور کرتے کرتے برابچا کا علاقہ، چاقی کا علاقہ، وہ جب نوشکی کے شہر کے پاس پہنچتے ہیں تو ان کو سارے راستے پر سوائے ریت کے ٹیلوں کے شاید ہی کوئی چیز ملے، یا پھر بلند و بالا پہاڑ ملتے ہیں۔ ان پہاڑوں کے درمیان راستے بھی ہیں، لیکن ریت کے ٹیلوں کے اندر بھی لوگ آتے جاتے ہیں۔ وہاں پر فینس لگانا ایسے ہی ہے کہ جیسے چاند پر کوئی سیڑھی لگانا اس کے مترادف ہو۔ پھر آگے جا کے پھر وہ کدنی ماندہ سے ہوتے ہوئے وہ آگے پھر چمن کا بارڈر ہوتا ہے، وہاں انگریز نے خاص طور پہ مورچے بھی لگائے ہوئے ہیں۔ اس سے آگے پھر آپ یوب اور اس کا پورے علاقے کے ساتھ جو بارڈر ہے، جو آگے پھر شمالی وزیرستان اور جنوبی وزیرستان، اور پھر اس کا ہوتا ہوا تھا وہ آخر میں اس جگہ پہ آ کے رک جاتا ہے جسے ہم تورخم کا بارڈر کہتے ہیں، جہاں سے ہم جلال آباد اور پھر افغانستان جاتے ہیں۔ یہاں پر آپ فینس لگا سکتے ہیں، کچھ جگہ لگا سکتے ہیں، کچھ جگہ نہیں لگا سکتے۔
स्मगलिंग जितनी भी होती है दो तरीके से होती है, एक होती है फ्रीक्वेंटेड रूट से और एक होती है अनफ्रीक्वेंटेड रूट से। चमन में मैं जब असिस्टेंट कमिश्नर था, फ्रीक्वेंटेड रूट जो थे वो नॉर्मली बसों के ज़रिए, ट्रकों के ज़रिए स्मगलिंग होती थी और उसको बाकायदा आशीर्वाद हासिल थी, जिसके बारे में कहा जाता है कि हम उनको रोकेंगे और हम उसको देखेंगे रोक। लेकिन एक और स्मगलिंग थी जो खोजक टनल के ऊपर एक आम आदमी जो था, बेचारा मजदूर आदमी, वो एक फ्रिज जो उठाए हुए पहाड़ के ऊपर चढ़ता चढ़ता अफ़गानिस्तान जा पहुंचता था। किसी ने कोई टीवी उठाया होता था, किसी ने कोई और चीज़, कोई यहाँ से गंदम की बोरी उठा के वहाँ जा रहा होता था। तो ये अनफ्रीक्वेंटेड रूट जो कि हर जगह पे मिल जाता है, आपको बोगरा का रेस के अंदर वहाँ से मिल जाएंगे, आपको रंगीन मंडी की तरफ से मिल जाएंगे, आपको गड़ंग पुल की तरफ से, ये मैं चमन के बता रहा हूँ, आपको उसके बाद यहाँ आ जाए कोयटा के साथ बॉर्डर जो है उसके साथ आपको शोरवक के पूरे रास्ते के अंदर मिल जाएंगे। तो एक तो बात ये है कि अगर आप ये समझते हैं कि उस पूरे खित्ते के अंदर आप इतना बड़ा पाकिस्तान के लोगों को एक गुफ्तगू करके समझेंगे कि हमने पूरे का पूरा रास्ता बंद कर दिया, तो ये नामुमकिनात में से है। देखें, ईरान हमारा पड़ोसी हमसाया है और ईरान ने भी उस दिन से अफ़गान महाजिरीन को अपने अपना देना शुरू की है जिस दिन से ये 1979 में रूस वहाँ पर दाखिल हुआ था। और आपको हैरानी होगी कि इस वक्त भी 10 लाख अफ़गान महाजिरीन वहाँ पर हैं, लेकिन ताल्लुकात के हिसाब से उनको उन्होंने अपने हिसाब से वहाँ पर रखा हुआ है और किसी तौर पर भी वो ईरानी सोसाइटी के अंदर मिक्स नहीं हो सके। पाकिस्तान का मामला ये है कि अगर काकड़ यहाँ हैं तो काकड़ वहाँ भी हैं, अचकज़ई यहाँ हैं तो अचकज़ई वहाँ पर भी हैं, रिश्तेदारियाँ हैं, कारोबार साझे हैं। और वो आप हैरान होंगे कि कोई ऐसा खित्ता नहीं है पाकिस्तान का जिसके अंदर अफ़गानी जो हैं वो आके यहाँ पर आपस में रच बस नहीं गए और आप उनको पहचानना मुश्किल हो जाता है कि वो कभी अफ़गानी थे या नहीं थे। और उसके बाद अब तो हालत ये है कि मैं आपको एक्चुअल बात बताता हूँ कि बलूचिस्तान में कराची से लेके कोयटा तक को जो पूरा रोड है, उस रोड के अंदर जितने भी बागात हैं उसके अंदर काम करने वाले अफ़गानी हैं। यहाँ पर तक कि उनको चूँकि वो अफ़गानी हैं, इस तरह इवन ऊपर अगर चले जाए पशीन, चमन, जोब, लोरलाई, सारे इलाके के अंदर अफ़गानी जो हैं वो खेतों में भी काम करते हैं, बाकी जगह। और अब तो हालत यह है कि चूँकि वोट बैंक का मसला है, तो उनके जो लोग हैं जो कि वहाँ का सियासी लीडर, उन्होंने उनके वोट तक, शनाख्ती कार्ड तक बना देंगे और उससे बहुत बड़े बड़े किस्म के जिसे कहते हैं स्कैंडल्स भी सामने आए थे। आज एपेक्स कमेटी का इजलास हुआ है और एपेक्स कमेटी ने एक बड़ा दावेदार और धुआंधार किस्म की बात की है कि हम ये मुंतकिल कर देंगे उनको, जहाँ ठीक है बिल्कुल जाना चाहिए। एक और बड़ा अजीबोगरीब दावा किया गया है कि पाकिस्तान शायद दुनिया का वाहिद मुल्क है कि जिस मुल्क के अंदर गैर मुल्की तारकीन जो हैं वैसे रहते हैं। शायद उन्होंने अमेरिका नहीं देखा। अमेरिका में तकरीबन इस वक्त उसके साउथ में 10 लाख के करीब बग़ैर पासपोर्ट के, बग़ैर किसी चीज़ के, बग़ैर वीज़ा के डॉक्यूमेंट के गैर मुल्की तारकीन रहते हैं। और फिर वो 8-10 साल के बाद अचानक अमेरिका कहता है कि आ जाओ तुम लोग, अब हम तुमको न्यूट्रलाइज कर लेते हैं। इस तरह और दुनिया के बेशुमार ऐसे ममालिक हैं जिनकी बाउंड्रीज इस किस्म की हैं जहाँ ये लोग इस तरह के घूमते रहते हैं। ख़ुद भारत में 1,30,00,000 बांग्लादेशी जो हैं बग़ैर किसी पासपोर्ट के, बग़ैर किसी कागजात के बांग्लादेश के अंदर रहते हैं और वहाँ वो काम करते, हिंदुस्तान में रहते हैं। और वहाँ इस वक्त जो NRC का सबसे बड़ा इशू बना था कि हम उनको नेचुरलाइज के वो लें। तो ये दावे करना कि हम दुनिया में, पाकिस्तान में शायद वाहिद मुल्क है जिसमें लोग बग़ैर पासपोर्ट के रहते हैं और लोग ये आज की दुनिया के अंदर अब ये एक बेमानी सा लफ्ज़ बन के रह चुका हुआ है। पूरी दुनिया के अंदर कुछ जगह यहाँ उन्होंने कंट्रोल कर लिया हुआ है, कुछ जगह नहीं। इवन यूरोप के यूनान से लेके और उसके साथ आगे बाकी सारे इलाकों के कोई ऐसे किसी भी दुकान इलाके में चले जाए, आपको बगैर कागजात से कोई ना कोई पाकिस्तानी, इंडियन, बांग्लादेश जो है वो काम करता नज़र आएगा। अगर उसको 50,000 रुपया तनख्वाह मिलती है तो वो उसको 25,000 में ब्लैकमेल करके उससे काम ले। यहाँ तक कि सऊदी अरब जैसे मुल्क के अंदर, UAE जैसे मुल्क के अंदर भी आपको कहीं ना कहीं इस तरह के लोग मिल जाएंगे। पाकिस्तान में भी हैं। लेकिन पाकिस्तान में ये कहना कि अफ़गानिस्तान में सिर्फ वही लोग हैं कि जो जहाँ पर मामला तय करते हैं, नामुमकिनात वाली बात होती है। उनका जाता है नारकोटिक्स वहाँ से आई है। नारकोटिक्स में पाकिस्तान के इतने बड़े बड़े नाम नारकोटिक ट्रैफिकर्स के हैं। चूँकि मैं UNFDC में काम करता रहा हूँ, मैं नाम नहीं लेना चाहता। ऐसे लोग भी हैं जिनको अमेरिका यहाँ से ले गया था और फिर उसके बाद अमेरिका ने उनको बंद रखा। फिर उसके बाद में बड़ी मुश्किलों से जिस तरह उनके केसेस चले, बलूचिस्तान के लोग भी थे, उसके बाद KPK के इलाके के लोग भी थे, सब थे, क्योंकि लोकल हैंडल्स के बगैर ये काम हो नहीं सकता। अफ़गानिस्तान में तो मुल्ला उमर के दौर में
پاپی بالکل بند ہو گئی تھی، لیکن یہاں اس بارڈر ایریا کے اندر یہ پورا بیلٹ جو تھی وہاں ہیروئن کی فیکٹریز چلتی تھی، اور وہاں سے ہیروئن جو تھی دنیا پوری میں اسمگل بھی ہوتی رہتی۔ کہنے کا بنیادی مقصد، یہ ساری تفصیل کا مطلب یہ ہے کہ اس وقت اگرچہ کہ ہمیں بھارت کے مقابلے میں اسٹینس لینا چاہیے تھا، ہم نے ایک پورے کا پورا کیس جو ہے افغانستان کے خلاف بلڈ کر لیا ہے۔ یہ دھماکے پہلی دفعہ نہیں ہوئے، اس سے پہلے بھی ہوتے چلے آ رہے ہیں، اور ہم یہ زخم مسلسل کھاتے چلے جا رہے ہیں۔ اکیلے ہمارے نہیں، افغانستان کے اندر بھی یہ دھماکے۔ ہوش کی بات یہ تھی کہ پاکستان اور افغانستان دونوں مل کے بیٹھیں اور کوئی حل نکالنے کی کوشش کریں، ورنہ مسلمان اور مسلمان کی آپس میں بندوقیں جو ہیں، یہ بڑی خوفناک صورتحال ہے۔ وہ جو سعد بن ابی وقاص کے پاس حضرت علی نے گئے تھے، کہا تھا کہ میرے ساتھ تم جنگ کرو گے، تو انہوں نے کہا تھا، میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا، جب دو مسلمان گروہوں میں جنگ ہو تو اپنی تلواریں جو ہیں احد کے پہاڑ میں پھینک دینا۔ یہ پاکستان کے خلاف بہت بڑی سازش ہوگی اگر یہ دونوں ملک کسی نہ کسی طور پہ آپس میں لڑ گئے۔ اور ہوتا کیا ہے؟ ہوتا یہ ہے کہ چھوٹی سی ایک لڑائی ہوتی ہے، اور اس لڑائی سے پھر بات آگے چلتی جاتی ہے، اور پھر ہم اس کے دشمن داریوں کے آگے چلتے ہیں۔ پھر ہوتا یہ ہے کہ ایک عام سا آدمی جو ہے، جو یہاں پالش کر رہا ہوگا، جو یہاں کہیں ریڑھی لگا رہا ہوگا، چنے بیچ رہا ہوگا، یا کوئی اور کام کر رہا ہوگا، ہم اس کو بھی مشتبہ نظروں سے دیکھنا شروع ہو جائیں گے، اور ہم مستقل طور پہ اس کو ایک، جیسے کہتے ہیں، ایک تصور بنائیں گے۔ یہ تصور انگریز نے پیدا کیا تھا۔ انگریز نے پٹھان کو ایک غیر مہذب، ایک ایسا امیج بنا کے پیش کیا تھا کہ جیسے وہ اس دنیا کا، اس دھرتی کا بندہ ہی نہیں، کوئی خونخوار آدمی ہے۔ آپ لوگوں نے شاید کابلی والا فلم بھی دیکھی ہو، یا اگر اس نے فلم نہیں دیکھی، اس نے کابلی والا افسانہ پڑھا ہوگا جو کہ ربندر ناتھ ٹیگور نے لکھا تھا، کہ وہ جو پستے اور بادام بیچنے والا ایک شخص جو کلکتہ کے بازاروں میں ہوتا تھا، تو اس کو پستہ بادام بیچنے والے شخص کو دیکھ کے مائیں اپنے بچے اپنے گھروں میں لے آتی تھیں، کیونکہ کہیں اس کو اغوا کر کے لے جائے۔ تو ایک پروفیسر کی جو بیوی ہوتی ہے، وہ اپنی بچی اس کو روکتے ہیں، لیکن وہ بچی کے ساتھ اس کے تعلقات بن جاتے ہیں، اور وہ اس کو کبھی کبھی مفت پستہ بادام یا کوئی چیز دیتا ہے، اور وہ بہت گھبراتی ہے، جبکہ پروفیسر سمجھتا ہے کہ یہ بھی انسان ہے جیسے سارے انسان ہوتے ہیں۔ اور پھر ایک دن وہ کہیں چلا جاتا ہے، گم ہو جاتا ہے، ادھر ادھر واپس آتا ہے، تو بچی بڑی ہو گئی ہوتی ہے، تو اس کے بعد اس سے پوچھتا ہے کہ پروفیسر کہ تم میری بیٹی سے اتنا پیار کیوں کرتے ہو؟ تو وہ اپنے جیب میں سے ایک کاغذ نکالتا ہے، جس کے اوپر اسی کی بیٹی جتنے ہاتھ مہندی سے اس کے پرنٹ نکالے ہوتے ہیں۔ تو کہتا ہے کہ میں اپنی بیٹی سے مدتوں سے نہیں ملا، یہ میں نے اس کے مہندی سے اس کاغذ پہ ہاتھ کے پرنٹ لے لیے تھے، اور ایسی ہی عمر کی تھی، اتنی عمر کی تھی۔ تو یہ امیج انگریز نے یہاں بلڈ کیا تھا، اس سے پہلے یہ ہندو نے بلڈ کیا تھا، کیونکہ احمد شاہ ابدالی کی آخری فائٹ میں اگر احمد شاہ ابدالی نہ آتا تو شاید پاکستان برصغیر پاک و ہند کے اوپر ہندوتوا کا غلبہ ہو چکا ہوتا۔ یہ میں بڑے دکھ سے بات کر رہا ہوں، ورنہ آپ سچی بات یہ ہے کہ 9/11 میں جس وقت مشرف جو تھا، اس نے اس بات کا اعلان کیا تھا کہ ہم افغانوں کے خلاف جنگ میں عالمی کمیونٹی کا شریک ہوں گے، تو میں سول سروس میں تھا۔ میں نے سوچا تھا کہ اب مجھے لکھنا چاہیے، اور میں اس نوکری کو داؤ پہ لگا کے میں نے لکھنا شروع کیا تھا، اور اب تک مستقل کہتا رہا ہوں کہ یہ ہمارے فائدے میں نہیں ہے۔ ہم مسلسل اس جنگ کا شکار ہوں گے تو ہمیں کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ 8 سال کی جنگ کے بعد ایران اور عراق کو کچھ حاصل نہیں ہوا، صرف اسلحہ بکا۔ ایک ملک کو روس کا اسلحہ بکا اور دوسرے کو امریکہ کا۔ آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔